अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आज मैं जिस टॉपिक के तहत आपसे गुफ्तगू करने वाला हूँ वो बहुत ही अहम गुफ्तगू है, बहुत ही अहम मौजू है। उस मौजू का नाम है हिंदुस्तानी तारीख़ के अहम दौर। उम्मीद के बहुत समात फरमाएँगे और चैनल ट्रू एंड रियलिटी ट्रू के नाम से उसको सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करेंगे। सामीन और नाजरीन, हिंदुस्तान का पूरा नाम जो है वो जम्बू था। यह जामुन के फल बहुत ज़्यादा पाए जाते थे, इसलिए उस फल की मुनासिबत से इसका नाम क्या है, जम्बू रख दिया गया था। उसके बाद इस देश का नाम जो है भारत रखा गया। ये भारत देशम, भारतवर्ष, ये भारत एक राजा था, उसी के नाम से मुनासिबत करके उसी नाम से मंसूब करके इस मुल्क का नाम भारत रखा गया। उसके बाद हिंदुस्तान, ये दरियाए सिंध जो है उसी के नाम के मुनासिबत से इस मुल्क का नाम हिंदुस्तान रखा गया। यानी सिंध के किनारे जो लोग आबाद थे उसी की मुनासिबत से इस मुल्क का नाम हिंदुस्तान रखा गया, जिसके माने कदीम फारसी लोग और यूनानी लोग जो इस मुल्क के कभी बाशिंदे थे और यहाँ आकर बसे थे। उसके बाद ब्रिटिश हुकूमत आई तो इन लोगों ने इन तमाम नामों को चेंज करके इंडिया नाम रख दिया और उसी वक्त से ब्रिटिश हुकूमत के दौर से ये नाम रवाज पा गया। माहिरीन और साइंसदान जो है बताते हैं कि कदीम ज़माने में इंसानों से पहले ये मुल्क जानवरों और जंगलों का गहवारा रहा है। गुजरात और मध्य प्रदेश के मुख्तलिफ दौर में जो है क्या मिली है, मुख्तलिफ हड्डियाँ, डायनासोर की मुख्तलिफ हड्डियाँ मिली हैं। और अभी फ़िलहाल तो ख़ित्ता एशिया के मैप से अपना हिंदुस्तान, इंडिया जुड़ा हुआ है, मगर कदीम ज़माने में माहिरीन अर्ज़ियात, एक्सपर्ट ऑफ लैंड कहते हैं कि ये कभी अफ्रीका से जुड़ा हुआ था। अब हम बात करते हैं कि हिंदुस्तानी अहम दौर कौन कौन से। सबसे पहला जो दौर है वो हड़प्पा तहज़ीब का दौर है, जो वैदिक दौर से पहले की है। ये 6000 कब्ल मसीह के पास पाई जाती थी। दो बड़े शहर मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा पंजाब और सिंध में दरियाई सिंध की वादी के साथ 26,000 कब्ल मसीह में उभरे। जानवर और मूर्ति और देवी वगैरह की लोग पूजा किया करते थे। ये जब मैं कब्ल मसीह की बात करूँ ना, तो कब्ल मसीह का मतलब होता है मसीह अलैहिस्सलाम, यानी ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले का जो साल है वो है, क्योंकि कब्ल माने पहले और मसीह वही ईसा अलैहिस्सलाम मुराद हैं। ये उसके बाद जो है तड़ावीर दौर है। ये शुमाल और मगरिब के मुल्कों से बर्र सग़ीर में आए, ज़माने दराज तक शुमाली हिंद में आबाद रहे, फिर जनूबी हिंद में दाखिल हुए। 2500 कब्ल मसीह के करीब हिंदुस्तान पर आर्या नस्ल के लोगों ने हमला किया और अपनी बस्तियां बसा लीं। द्रविड़ ही हिंदुस्तान के असल बाशिंदे हैं, जबकि आर्या तो वस्त एशिया की जानिब से हिंदुस्तान आए थे। उसके बाद जो है वैदिक दौर है। ये वैदिक दौर या वैदी दौर कह लीजिए, ये हिंदुस्तानी तहज़ीब का भी एक अहम दौर है। जब वेदों की तश्कील हुई थी तो हड़प्पा सकाफ़त के ख़ात्मा के बाद भारत ने जो नई तहज़ीब ने जन्म लिया था वो वैदिक तहज़ीब का नाम दिया गया है। वैदिक दौर को दो हिस्सों में समझा जा सकता है। एक दौर है ऋग्वैदिक दौर, जो 1500 कब्ल मसीह से लेकर 1000 कब्ल मसीह तक था, और जवाब वैदिक दौर जो 1000 कब्ल मसीह से लेकर के 600 कब्ल मसीह में इसको तकसीम किया गया है। तो ये तो वैदिक दौर की बात। और वैदिक दौर से पहले जो दौर था किसका था, वो द्रविड़ का था, जिसको लोगों ने जो है आके यहाँ ख़त्म किया था। उसके बाद आर्यन दौर आता है। ये आर्यन दौर जो है ना,
1500 قبل مسیح کے قریب وسط ایشیا سے مختلف قبیلے اور مختلف سمتوں سے یہ نکلنے شروع ہوئے۔ ان کی کچھ شاخیں ایران اور افغانستان سے ہوتے ہوئے ہندوستان آنے لگے۔ یہ لوگ بھی جو ہے مورتی کی پوجا کیا کرتے تھے۔ اور اس کے بعد جو آتا ہے وہ ہے گپتا دور۔ یہ لوگ ہندو مذہب کے بھی ماننے والے تھے۔ یہ اس کا دور 300 سے لے کر 600 قبل مسیح تک 600 سے لے کر 300 قبل مسیح تک اس کا دور ہے۔ اس دور میں 3 راجہ بہت مشہور ہوئے: سمدر گپت، چندر گپت، مہاراجہ اشوک۔ یہ اشوک راجہ جس کے بارے میں بہت کچھ کہا جاتا اور سنا جاتا ہے۔ اس کے بعد گرجر دور۔ یہ مختلف مذاہب کے ماننے والے تھے، بدھزم تھے، مسلم تھے، ہندوازم تھے، سب ماننے والے اس میں موجود تھے۔ ان کا جو حکومت کا زمانہ ہے وہ 5ویں صدی عیسوی سے لے کر 12ویں صدی عیسوی تک تھا، اور یعنی اتنی 12ویں صدی تک جو ہے بر صغیر میں گرجروں کی کیا رہی؟ حکمرانی رہی ہے۔ اس کے بعد برہمن دور، موریہ دور آیا۔ یہ موریہ سلطنت ایک قدیم ہندوستانی سلطنت تھی جو 322 قبل مسیح سے لے کر 185 قبل مسیح تک جو ہے قائم رہی۔ اس کی بنیاد چندرگپت موریہ اور اس کے وزیر اعلیٰ کوٹلیہ نے رکھی تھی۔ اس کا دارالحکومت پاٹلی پتر تھا جو آج کل پٹنہ ہے۔ ہندوازم، بدھزم، اجیویکا، ویدک وغیرہ کے ماننے والے تھے۔ یہ اس کے بعد جو آیا ہے وہ راجپوت دور آیا ہے۔ یہ راجپوت کے راجاؤں نے 600 عیسوی سے لے کر 1200 عیسوی تک کیا کرتے؟ راج کرتے دکھائی دیے۔ بعض مورخین کا خیال ہے کہ یہ لوگ یاسکا قوم سے تعلق رکھتے تھے۔ یاسکا قوم سے یہ لوگ کیا کرتے تھے؟ تعلق رکھتے تھے۔ اس کے بعد جو دور آیا ہے وہ دور عرب، دور حکومت ہے۔ 712 عیسوی میں اموی خلافت کے ایک جنرل محمد بن قاسم ہندوستان آئے اور دہلی میں سعید کو جو ہے سعید جو عربین تھا اس کو یہ حکومت سونپ دیا اور وہ یہاں سے چلا گیا۔ انہوں نے 1414 سے لے کر کے 1451 تک حکومت کی۔ اب بات کرتے ہیں ہم کہ سلاطین دہلی کا کیا دور رہا ہے۔ سلاطین دہلی کے 320 سالہ دور حکومت میں 5 خاندانوں نے حکومت کی ہے۔ 1206 سے 1290 عیسوی تک خاندان غلامان نے حکومت کی ہے۔ 1290 سے 1300 عیسوی تک خاندان خلجی نے حکومت کی ہے۔ 1320 سے لے کر 1414 تک خاندان تغلق نے حکومت کی ہے۔ پھر 1414 سے 1451 تک سید خاندان نے حکومت کی ہے۔ اس کے بعد 1451 سے لے کر 1526 تک لودھی خاندان نے حکومت کی ہے۔ اب اس کے بعد جو آتی ہے باری مغلیہ سلطنت کی، جس نے 1526 سے 1857 تک حکومت چلائی۔ ہندوستان کے بعض علاقوں میں 1674 عیسوی سے 1818 تک ان کی حکومت رہی۔ مغل حکومت کے خاتمہ کا کریڈٹ جو لیتا ہے وہ مراٹھیان ہیں یا مراٹھا جو لوگ ہیں وہ لیتے ہیں۔ اب ظاہر ہے اگر ان کی حکومت رہی ہو مغل کے بعد تو پھر دیش کو غلامی کی طرف دھکیلنے میں کریڈٹ کس کو جانا چاہیے؟ بہرحال برٹش حکومت کا جو دور رہا ہے وہ 1857 سے لے کر 1947 تک رہا، یعنی انگریزوں نے جو حکومت کی یہاں وہ 1857 سے لے کر 1947 تک حکومت کی، اور 1947 میں اپنا دیش کیا ہو گیا؟ آزاد ہو گیا۔ اس وقت سے لے کر کے اب 2024 تک جو اب دیکھ رہے ہیں وہ ایک دیش کی آزادی کے بعد آئین ہند کے تحت الیکشن ہوتے ہیں، چناؤ ہوتا ہے، اور اس چناؤ کے حساب سے مختلف پارٹیاں ہیں اور لوگوں کو آزادی ہے۔ اس آزادی کے حساب سے جن کا ووٹ زیادہ ہوتا ہے، جو زیادہ سیٹیں حاصل کرتے ہیں، ان کی حکومت بن جاتی ہیں۔ فی الحال جن کی حکومت چل رہی ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ شری نریندر مودی جی صاحب وزیر اعظم ہیں، جن کی حکومت میں جو ہے جن کی حکومت کے انڈر میں لوگ کام کر رہے ہیں۔ کل جو ہے ہم بات کریں گے کہ عرب کے آنے سے پہلے یا اسلام کی آمد سے پہلے ہندوستان کے کیا حالات تھے، کیسے حالات تھے۔